दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि YouTube हमें रिकमेंड करता है या ये इन्फॉर्मेशन देता है कि हमारे व्यूवर्स कौन सी वीडियोस देख रहे हैं और किस वीडियो को आजकल लोग बहुत ज़्यादा देखकर मुतासिर हो रहे हैं। जी हाँ, आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से, ममलकत सऊदी अरब। मेरे सामने जब मैं ये देख रहा था कि मेरे व्यूवर्स कौन कौन से चैनल देखते हैं या मेरे व्यूवर्स कौन कौन सी वीडियोस देख रहे हैं, तो उनमें से एक चैनल नज़र आया मुझे, और जिसमें लिखा है कि जिसका टाइटल था कि कायनात का सबसे बड़ा वास्ता क्या है, कायनात का सबसे बड़ा वास्ता क्या है जिसको अल्लाह कभी रद्द नहीं करता। एक ऐसा उन्वान है जो किसी भी मुसलमान को, ख़ास तौर पर बर्र-ए-सग़ीर के कमज़ोर मुसलमानों को बहुत मुतासिर करता है, क्योंकि हम ज़रूरतमंद हैं, हम कमज़ोर हैं, हम अपनी हैसियत को बेहतर बनाने के लिए अगर किसी के पास जा सकते हैं तो क्यों ना जाएं। और जब हमें ये पता चल जाए कि ये तो दुनिया का सबसे बड़ा वास्ता है तो उस वास्ते को क्यों ना इस्तेमाल करें। तो जब ये टाइटल मेरी नज़र से गुज़रा और मैंने उसके व्यूज़ देखे तो मुझे बड़ी हैरत हुई। उसमें क्या कहा गया है मैं आपको बताना चाहता हूँ और अपनी राय उसकी खिदमत, आप लोगों की खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। वो ये क्या कह रहे हैं? उन्जुर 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 या रसूल अल्लाह उन्जुर, या रसूल अल्लाह उन्जुर। ये एक बाबा हैं बैठे हुए, ऐसे पगड़ी लगाए हुए, और एक साहब जो उनका इंटरव्यू ले रहे हैं, अपने पीर का इंटरव्यू ले रहे हैं, और वो उनसे पूछ रहे हैं कि जनाब हमें ये बताइए कि जब मैं मक्का मुकर्रमा गया था बैतुल्लाह की सआदत के लिए या उम्रे की सआदत हासिल करने के लिए, तो मुझे आपने नसीहत की थी कि जब खाने काबे पर जाओ तो इस वसीले से दुआ मांगना, और जब रोज़े पर जाओ तो इस वसीले से दुआ मांगना। तो मैं अपने व्यूवर्स को भी बताना चाहता हूँ, उन्होंने कहा कि मैं पूरे ऑडियंस को बताना चाहता हूँ कि वो जो दुनिया का सबसे बड़ा वास्ता है वो क्या है, ताकि लोगों की मुरादें पूरी हो जाएं। मैं यहाँ इससे पहले कि वो मुरादें पूरी हो जाएं, इसकी हकीकत क्या है आपको ये भी साथ में बताऊंगा। उन्होंने, जैसे अभी आप सुन रहे थे ना, वो ये कह रहे हैं या रसूल अल्लाह उन्जुर उन्जुर, ए अल्लाह के रसूल हमारी तरफ मुतवज्जह हो जाएं, ए अल्लाह के रसूल हमारे हालात को देखें। ये कहते हैं कि जब आप काबतुल्लाह में जाएं तो खाने काबे के सामने खड़े होकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी का, आपके लख्त जिगर का वास्ता दें, क्योंकि ये ऐसा वास्ता है अल्लाह रब्बुल आलमीन को हया आती है, और अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी के वास्ते से अगर कोई उससे दुआ तलब करता है तो उसकी दुआ को पूरा किया जाता है। और इसी तरीके से बाबा साहब ये कह रहे हैं कि जब आप मदीना मुनव्वरा जाएं और रोज़े पर खड़े हों तो फिर कहें कि अल्लाह के रसूल मुझे आपसे शिफा चाहिए, मुझे आपसे शिफा चाहिए। जब हरम मक्की में दुआ करो तो अल्लाह के रसूल की प्यारी बेटी का वास्ता दो, और अल्लाह को चूँकि गैरत आती है, अल्लाह बड़ा गैरतमंद है, और रसूलुल्लाह के पास जाओ तो आप से ये तलब कहो और आपसे ये कहो कि मुझे बख्शिश देनी है। अब आप ये बताइए कि बख्शिश देने वाला, रिज़्क़ देने वाला और आपकी बिगड़ी बनाने वाला कौन है? अगर आपका जवाब यह है कि अल्लाह है, तो यहाँ फिर आपको बाबा ने मिसगाइड किया है। बाबा आपको ये कह रहा है कि या रसूल अल्लाह उन्जुर, मैं इससे पहले, जब यहाँ सऊदी अरब आने से पहले अक़ीदा मेरा ये था कि हम ये पढ़ा करते थे, या रसूलुल्लाह उन्जुर हालना, या हबीब अल्लाह इस्मा क़ालना, इन्ननी फ़ी बहर ग़म्मिन मुग़रक़िन खुद बियदी साहिल लना अश्कालना। तो इस तरह के अल्फाज हमें आज तक याद हैं, लेकिन ये शिर्क पर मबनी है। क्यों? क्योंकि अल्लाह के अलावा किसी और से हाजत तलब करना और अल्लाह के अलावा किसी और से
مدد طلب کرنا اس شخص سے جو اس دنیا سے چلا گیا. دیکھیے نہ اللہ کے نبی اس دنیا میں موجود ہیں اور نہ ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیاں اس دنیا میں موجود ہیں. نہ ابو بکر، نہ عمر، نہ عثمان، نہ علی اور نہ ہی حسن اور حسین موجود ہیں. یہ پنجتن پاک کا جو عقیدہ ہے کہ ان 5 کے وسیلے سے مانگو یا ان 5 سے مانگو یا عبد القادر جیلانی سے مانگو یا اجمیر والے سے مانگو یا داتا سے مانگو، یہ تمام کے تمام عقیدے گمراہ کن عقیدے ہیں، شرکی عقیدے ہیں. آپ کو اللہ رب العالمین سے مانگنا چاہیے. ادعونی استجب لکم. اللہ رب العالمین یہ فرماتا ہے کہ مجھ سے مانگو، میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء جب مانگا کرتے تھے یا رب اللہم، یہ 2 ایسے مشہور صیغے ہیں کہ آپ پوری دنیا کے انبیاء اور رسول جب اللہ سے مخاطب ہوتے ہیں تو یا رب اللہم ڈائریکٹ آپ سے مانگتے ہیں، ڈائریکٹ آپ سے مطالبہ. اور یہی اللہ رب العالمین بھی ہمیں سمجھاتا، سکھاتا اور حکم دیتا ہے کہ حاجت مانگنے اگر آپ کو طلب کرنی ہے، کسی بیماری سے شفا چاہیے، کسی کمزوری سے طاقت چاہیے، کسی گمراہی سے ہدایت چاہیے، بے عمل ہو، عمل میں اضافہ چاہتے ہو، نوکری نہیں ہے، نوکری کا سوال کرنا چاہتے ہو، رزق کی کمی ہے، رزق میں وسعت چاہتے ہو، تو رزق کی وسعت دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے. امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء ای الہ مع اللہ. آپ کو یہ جان لینا چاہیے کہ یہ تمام کے تمام بڑے واسطے جو آپ کو باباؤں نے، پیر اور فقیروں نے اور اس طرح کے لوگوں نے چینل پر آ کر بتائے ہیں، یہ شرکیہ عقیدے ہیں. ان سے توبہ کر لیجئے. مانگیے تو اپنے رب سے مانگیے. مانگنا ہے تو اس خالق سے مانگیے جس نے مجھے اور آپ کو پیدا کیا. مانگنا ہے تو اس سے مانگیے جس نے نوح کو جو اس نے مانگا وہ عطا کیا، موسیٰ کو جو اس نے مانگا وہ عطا کیا، عیسیٰ کو جو اس نے مانگا وہ عطا کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی کسی سے مانگتے تھے نا. آپ بتائیے کہ ذرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس سے مانگتے تھے؟ آپ یہ کہیں گے کہ اللہ سے مانگتے تھے، تو اللہ ہی سے مانگنے کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم بھی دیا ہے کہ اپنے رب سے مانگو. ادعونی استجب لکم. تو میری گزارش یہ ہے کہ چینل پر جب آپ یوٹیوب پر براؤز کر رہے ہوتے ہیں نا، چینل دیکھتے ہیں، تو سوچ سمجھ کر اس زہر سے اپنے کو، اپنے آپ کو، اپنے بچوں کو، اپنے خاندان کو بچا لیں، تاکہ غیر شعوری طور پر یہ گمراہ پیر، بابا، صوفی اور اس طرح کے مولوی حضرات آپ کو شرک کرنے پر مجبور نہ کر دیں اور شرک کرنے کی وجہ سے آپ جہنم کا ایندھن نہ بنے. اپنا بہت خیال رکھیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند ہے تو پلیز اسے شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ کی وجہ سے ایک آدمی بھی اگر شرک سے بیزار اور بچ گیا تو یقین جانیے وہ ہمارے لیے جنت کا ٹکٹ ثابت ہو سکتا ہے.